रहीम मैं आज यहाँ पे हाज़िर हुआ हूँ हॉकी स्टेडियम में, और आप लोगों के इल्म में होगा कि परसों इंशाल्लाह 13 तारीख की शाम को जश्न आज़ादी की तकरीबात के सिलसिले में हमारे चेयरमैन तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, और इसके लिए हम इंशाल्लाह उनको भी वेलकम करेंगे। और इसके अलावा मैं आवाम से भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आएँ, इन आज़ादी की तकरीबात में शामिल हों, और यकीनी तौर पर चेयरमैन साहब कोई ऐसी बात आपसे डिस्कस करेंगे इस दफ़ा इंशाल्लाह कि जो अच्छी होगी, जो मुल्क की बेहतरी के लिए होगी, जो अदारों की बेहतरी के लिए होगी। तो एक बड़ा कंसर्न शो किया जा रहा था कि जी यहाँ पे ऑस्ट्रोटर्फ है तो वो ख़राब हो रहा है। आप लोग विटनेस कर रहे हैं, देख रहे हैं कि इस वक्त यहाँ पे कोई ऑस्ट्रोटर्फ नहीं है। ये ऑस्ट्रोटर्फ जो है ये तकरीबन ये एक्सपायर हो गया है, इसकी मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, और इसकी जगह नए ऑस्ट्रोटर्फ के लिए 10.5 या 11 करोड़ रुपए की लागत से नए की मंजूरी हो चुकी है, और उसके पैसे रिलीज़ होने वाले हैं, और एज़ सून एज़ पॉसिबल ये यहाँ पे ले कर दिया जाएगा। तो इसके अलावा सिक्योरिटी के हम देख रहे हैं, मैंने आज मीटिंग की यहाँ पे जितनी भी लाहौर पुलिस के जो कंसर्न लोग हैं, तो इंशाल्लाह हम इसको एक सेफ़ एंड साउंड जगह बनाएंगे ताकि अवाम यहाँ पे आएँ और अपने महबूब लीडर की बातचीत सुनें। बहुत शुक्रिया। जी डॉक्टर साहब, ये दो बातें बताएं। एक तो ये है कि टेररिज्म की वेव दोबारा शुरू हो गई इस मुल्क में, और यहाँ कम से कम अगर 40-50 हज़ार लोग इकट्ठे होते हैं तो किस तरीके से इंश्योर किया जाएगा कि यहाँ पर लोगों के डिस्पर्स होने तक सिक्योरिटी जो है वो टाइटन रहे। एक तो ये, और दूसरा जो आज आपने कैंपेन लॉन्च की है 25 मई के हवाले से, कुछ ऑफिसर्स की ट्रांसफ़र पोस्टिंग की है, लेकिन वो ऑफिसर बिल्कुल लो रैंक ऑफिसर्स हैं। ओरिजिनली जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं वो उनमें से कुछ तो आईबी में चले गए, कुछ कहीं और निकल गए, जिनके ऊपर बाकायदा तौर पे चेयरमैन ने भी ये बात की थी कि फ़लाँ से निपट लूँगा। असल तो वो कल्प्रिट्स थे जिन्होंने ऑर्डर दिया। जी मैं उनके हवाले से क्या कर रहे हैं? मैं इसमें देखें, सबसे पहली बात है कि आपने बात की टेररिज्म की, तो वाकई एक ऐसी वेव है कि जिसका हमें बहुत ज़्यादा उसकी हमारी एहतियात करनी चाहिए। तो मैंने इसी सिलसिले में सीटीडी, स्पेशल ब्रांच और जितने भी मुतलका सीसीपीओ लाहौर, डीआईजी ऑपरेशन लाहौर, तो ये पुलिस का काम है कि आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करे। इंशाल्लाह वो दिन रात मेहनत करके, अभी 2 दिन पहले मुहर्रम उल हराम गुजरा, अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई पीसफुली, पूरे पंजाब में एक भी वाक़या नहीं हुआ, जिसकी वजह से मैं पंजाब पुलिस को अप्रिशिएट करता हूँ, शाबाश देता हूँ कि उन्होंने दिन रात मेहनत करके इसको पॉसिबल किया। तो इंशाल्लाह हम यहाँ पे भी एज़ फार एज सिक्योरिटी इज़ कंसर्न जितनी ह्यूमनली पॉसिबल है वो हम करेंगे। इवैक्यूएशन प्लान भी होगा, इसके अंदर काफ़ी गेट्स हैं, वहाँ पे लोगों को डिप्लॉय करेंगे, कोशिश करेंगे स्टैम्पीड ना हो। मैं आवाम से भी अपील करता हूँ कि जब आप यहाँ पे आएँ तहम्मुल से आएँ, अगर कोई ऐसी शरारत भी हो तो उस शरारत का सामना करें खड़े होके, तो इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे। मैं दूसरा सवाल आपका ये जो ऑफिसर्स के बारे में है, देखें मैंने पहले भी ये बात 20 दफ़ा की है, हमारा मकसद कोई विक्टिमाइज़ करना या कोई किसी को तंग करना या इंतकाम लेना नहीं है। ये मैं बिल्कुल मीडिया के ऊपर ओपनली कह रहा हूँ। जिन लोगों ने अपनी अपनी हदूद से तजावज़ करके कोई भी एक्शन लिया, इंशाल्लाह वो उनको अपनी भुगतना पड़ेगा। और उसके तरीके ये हैं कि जो लोग डिपार्टमेंट्स के हैं उनकी डिपार्टमेंटल इंक्वायरीज़, ये जो आज पुलिस ऑफिसर्स का मुझे सीसीपीओ साहब ने बताया, ये उन्हीं का काम है। मैंने कोई लिस्ट नहीं दी कि आप इसको सस्पेंड करें, इसको रख लें। पुलिस अपने आप वो सारे डिसीजंस ले रही है, जिसके नतीजे में जो भी कल्प्रिट होगा वो सामने आ रहा है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर एक डीआईजी रैंक है या पुलिस के कोई सीनियर रैंक हैं, तो बज़ाते खुद जो आपको एक ओहदे से हटा दिया जाना भी, ये भी एक सज़ा, आप इसको एक सज़ा समझें। एक दिन एक शख्स सीसीपीओ है, अगले दिन वो नहीं होगा, तो वो कोई इतना कंफर्टेबल नहीं होगा। फिर उसमें हम देखेंगे कि चूँकि ये पीएसपी ऑफिसर्स हैं, तो क्या वो फेडरल गवर्नमेंट के परव्यू में आते हैं या वो हमारे में आते हैं, क्या हमने इंक्वायरी करके वहाँ भेजना है। ये सारी चीज़ें हम इसीलिए ज़रा स्लोली लेके चल रहे हैं ताकि ये आंसर ना आए कि हम कोई इंतकाम ले रहे हैं। हम किसी से इंतकाम नहीं लेना चाहते। करार वाक़े जो डिज़र्विंग केसेस होंगे सिर्फ उसी के अंदर इंशाल्लाह, और वो भी कंसर्न महकमा खुद करेगा। अच्छा डॉक्टर साहब, आप चूँकि एक अदारे से भी वाबस्ता रहे हैं, एक्स आर्मी मैन है कर्नल, ये जो शहबाज गिल साहब ने बात की, आप ये ना आप कमांड को बाखूबी समझते हैं आर्मी को, कि ब्रिगेडियर रैंक तक और नीचे जो हैं वो अपने आला हुकाम का हुक्म ना माने, इसको आप किस ज़िम्मे में लेते हैं? क्योंकि आप तो उस डिसिप्लिन का हिस्सा रहे हैं, और क्या आप समझते हैं ये बयान जो है एक मुहिब वतन पाकिस्तानी को देना चाहिए? आप समझ रहे हैं ना, मैं आपसे इसी सवाल की तवक्को कर रहा था।
تو بہرحال یہ ہے کہ یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. نہیں کوئی نہیں, میں پوچھ رہا ہوں, میں ابھی نیا آیا ہوں نا, تو میں پوچھ رہا ہوں سما سے کون ہیں, جیو سے کون ہیں, ARY سے کون ہیں, تاکہ تعارف ہو جائے نا ایک دوسرے کو, ہم پہچان لیں. تو اس میں گزارش یہ ہے کہ ہاں جی چلیں ٹھیک ہے. نہیں اب پوچھنا غلط ہے, اب مجھے نہیں پتا آپ کس ہیں. اچھا, تو دیکھیں میں خود بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ریڈ لائن ہے اور اس کو کسی کو بھی کراس نہیں کرنا چاہیے, وہ کوئی بھی ہو. وہ میں کہتا ہوں کہ آرمی کا کوئی اپنا آفیسر بھی ایسی بات کرے تو وہ ناجائز ہے. انسٹیگیٹ کرنا, اب دیکھیں چونکہ میں اس کے بعد گل صاحب کو نہیں ملا, انہوں نے کس پیرائے میں یہ بات کی, اس وقت ان کا بات کرنے کا مقصد کیا تھا. میں نے آپ سے سوال پوچھا آپ کس چینل سے ہیں, اس کو آپ پازیٹیو بھی لے سکتے ہیں, نیگیٹو بھی لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو جہاں تک بات گل صاحب کی ہے, اوبویسلی اب وہ پولیس کی کسٹڈی میں ہے. ہم تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی چیز ہے تو اس کو, میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے ان کو پکڑا گیا دیٹ واز رانگ. اگر ان کو کال ہو جاتی تو شاید وہ پیش ہو جاتے. تو میں انڈورس نہیں کروں گا کہ آپ کسی بھی ادارے, بھلے وہ فوج ہے, وہ عدلیہ ہے, ایون کسی پولیٹیکل پارٹی کے بارے میں بھی ناجائز بات کرنا یہ غلط ہے. باقی یہ عمران خان صاحب پہ ہے, وہ ان کے ساتھ چونکہ رہیں, ہی نوز ہم بیٹر. جہاں تک میں ذاتی طور پہ شہباز گل کو جانتا ہوں, آئی فائنڈ ہم اے ٹرو پیٹریوٹ. میں ان کے اندر ایسا کوئی عنصر نہیں دیکھتا کہ وہ کوئی بہت, اگر غلطی ہوگی ہے تو غلطیاں درست ہو جاتی ہیں اور غلطیوں کو ہمیشہ درست کرنا چاہیے. سواد کے معاملات پہ کل خان صاحب نے تقریر میں جو خطاب کیا, انہوں نے ایک تو بڑا اظہار تشویش کیا. ان کا یہ بھی کوئی سازش لگتی ہے کہ وہ ہمارا ایک نظریہ اور ان کا ایک ملتا تھا کہ امریکہ اینٹی امریکہ, لیکن ہمارے جو بھی ان کے MPs اور MNAs نے بتائی ہیں, اطلاعات دی ہیں پولیس وغیرہ کے ساتھ جو کچھ کیا گیا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں کوئی اس طریقے سے, کیونکہ 13 کو خان صاحب آ رہے ہیں, اور کوئی تھریٹس وغیرہ TTP کی جانب سے یا کسی اور کی جانب سے, کیونکہ یہاں پہ ایک بہت بڑی موب ہوگی؟ آپ کی بات ٹھیک ہے. میں اس سلسلے میں جو ملک کے حساس ادارے ہیں ان سے میں رابطے میں ہوں, اور اوبیس میں ہے جو کوئی بھی ایسی انفارمیشن ملے گی, 10ویں محرم کو بھی تھی, تو یہ آپ کو پتہ ہے بدقسمتی سے ہم اس کا سامنا کر رہے ہیں, اور ہمارے جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں, پاک فوج اور باقی ادارے, انہوں نے رینجرز, پولیس, سب نے بڑی قربانیاں دی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آج بھی کسی کو الاؤ نہیں کرنے دینا چاہیے. اگر یہ ہوگا تو یہ اس آگ میں سب میرے خیال ہے جھلس جائیں گے. باقی جہاں تک پنجاب میں ہے, ہمارے پاس ابھی تک کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے. آئی ول گیٹ رپورٹس, ہم پوچھیں گے جو کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں, اگر وہ کوشچن کریں گے تو پھر پولیس اکارڈنگلی اس کے اوپر عمل کرے گی. یہ بتائیے گا جو نون لیگ کے رہنما ہیں جن کے خلاف درخواست جو آئی ہوئی ہیں تھانوں میں, ان کے خلاف کارروائی ہوگی, اور جو لوگ اسلام آباد چلے گئے ہیں تو ان کے خلاف بھی کارروائی کوئی ایسی ہوگی آپ سمجھتے ہیں؟ ہر کوئی شخص جس میں میں شامل ہوں ذاتی طور پہ, جب بھی قانون کی باؤنڈری کو کراس کریں گے تو پھر قانون کو فیس کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. اچھا سر, مجھے ایک سوال یہ کرنا ہے, 13 اگست کو آپ کا لاہور میں جلسہ ہے, اور 13 اگست اور 14 اگست کو تحریک لبیک پاکستان نے بھی ایک کال دی ہے کہ وہ ریلیز نکالیں گے, اپنا جو آزادی ریلی ہے یا کانفرنس ہے وہ منعقد کریں گے. تو کوئی ایسے آپ کے پاس اطلاعات ہے کہ کوئی کلیش ہونے کا خدشہ ہے؟ کیونکہ آپ کی پارٹی کے جو پرائم منسٹر کے جو ترجمان ہے سوشل میڈیا کے, وہ کہتے ہیں کہ ان کو ڈپیوٹ کیا جا رہا ہے, جب تحریک انصاف جہاں پہ اعلان کرتی ہے اسی جگہ آلٹرنیٹ تحریک لبیک پاکستان بھی اعلان کر دیتی ہے. اس میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں, میں تو یہ کہوں گا کہ اگر واقعی اس میں کوئی ایسی سازش ہے کہ دو پارٹیوں کی مت بھیڑ ہو تو یہ بڑی غلط ہوگی. میں بار بار کہتا ہوں کہ ہم سب کو کوشن رکھنا چاہیے. یہ ملک سلامت ہے تو ہم سلامت ہیں. ہم بھی ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں, اور اس وقت TLP بھی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, تو وہ اپنی ریلیاں نکالیں, شوق سے نکالیں. ہم ان کو پھولوں کے گلدستے پیش کریں گے, اور وہ بہت اچھا کریں گے. اگر کوئی مت بھیڑ نہ ہو, اپنی آزادی ہے ان کے پاس, نون لیگ نکالے, پیپلز پارٹی نکالے. 13-14 اگست ہمارے لیے ایک بڑے بابرکت دن ہے, ہم سب کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے. تو آپ انہیں اجازت دیتے ہیں کہ وہ ادھر آ کے سیلیبریٹ کریں؟ نہیں, یہ تو آبویسلی پھر یہ تو غلط ہے نا, دس از کراسنگ دا لائن. وہ اپنی کہیں اور لاہور میں کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں, ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اور اس کے لیے بھی باقاعدہ دیکھیں, میں ڈائریکٹلی آئی ایم ناٹ دی اتھارٹی ٹو گرانٹ پرمیشن. وہ اپلائی کریں گے اور ڈپٹی کمشنر کے پاس جائے گا. میں نے آپ سے عرض کی ہے کہ میں نے ساری زندگی قانون کوشش کی ہے کہ میں بلکہ محافظ رہوں. ہم قانون نہیں توڑیں گے اور نہ کسی کو توڑیں گے. یہ بتائیں ڈوگر صاحب کہ عمران خان 25 مئی کے حوالے سے جن لوگوں کو فکس کرتے رہے اپنی تقریروں میں, ان میں ایک پاکستان کا انٹیریئر منسٹر ہے, ایک فارمر پنجاب کا ہوم منسٹر ہے, کیئر ٹیکر ہوم منسٹر ہے, ایک پنجاب کا فارمر لا منسٹر ہے. یہ باقاعدہ طور پہ جو 2 لڑکے
25 मई को एक को नहर हावी से गिर के जो फौत हुआ था और एक और लड़का जो था, इमरान इस मामले पर इन लोगों को फिक्स करते रहे कि जनाब ये रिस्पॉन्सिबल है। तो इस पर कोई इनिशिएट करने जा रहे हैं अब इंक्वायरी पाकिस्तान के इस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर पर और 2 साबिक जो सूबाई ओहदेदार हैं उन पर। इमरान खान के ऊपर कितने पर्चे हुए हैं आपको याद है? ये 23 से 25 मई तक 14 पर्चे हुए हैं। अगर इमरान खान इस मुल्क के शहरी हैं, उन पे हो सकता है तो मुल्क के वज़ीर दाखिला पे भी हो सकता है, मेरे पे भी हो सकता है। ये तो कोई ऐसी बात नहीं है। मैं अगर कोई क्राइम करूँगा तो क्या मुझे इम्यूनिटी हासिल है कि मैं सूबाई वज़ीर दाखिला हूँ तो मेरे पे नहीं जी, मुझे बिल्कुल यही पुलिस जो है ये मेरे से आके पूछेगी। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि जब भी हम कोई काम करते हैं उससे पहले सोचना चाहिए कि हम कोई ऐसा काम ना करें कि हम कानून की ज़द में आ जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया।